औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है साहब। अच्छा, शेयर करती हूँ, बुक हम शुरू कर लेते हैं। जी रिवीजन का टाइम मिला था आपको? जी, थोड़ा मैंने बहुत। थोड़ा देखा। जी अच्छा, जी। मैंने कल भी एक क्लास ली है, कल थर्सडे थी। हाँ, थर्सडे को लेती हैं, वो भी टीचर हैं, कतर में होती है ना, तो उनके पास भी एक ही डे फ्री होता है, तो एक ही दिन लेती हैं वो भी। तो उनका भी मैं डालती हूँ, यही सेम कर रही है नूरुल कुरान ना, तो उनको कल हाँ, मैंने। मैंने कल देखा था, कल आपने शायद कोई एक हाँ अपलोड किया है सूरह बकरा का। जी जी, 23 एंड 24 आयत उसको मैंने करवाई थी। तो अगर आप उनको और वो आपको टैली करेंगी ना, थोड़ा एक दूसरे से भी सीखने को, यानी जो चीजें वहां मैं बताती हूँ यहाँ बताती हूँ, तो उससे बहुत आपको फायदा होगा। जी तो मैंने जी उनको भी ये बोला है कि आपको भी सुनने पीछे का रिवीजन होगा, और आप भी सुनने, क्योंकि ग्रामर जो है ना, जहां से भी जितनी भी रिवाइज हो जाए बेटर होती है। बिल्कुल ठीक है ना, बिल्कुल। तो फिर हमें कम टाइम में ज्यादा कर सकते हैं ना। जी, मैंने अच्छा, आपके लेक्चर्स देखे थे ना पहले, जो आपने बताया कि आपके नवासी थे और नवासी थी, हाँ हाँ, वो तो तो शुरू वही लेक्चर मैंने देखे थे, उससे उन्होंने भी तो, मुझे फायदा हुआ था। उनको मैंने जब देखा कि वो चल पड़े हैं माशाल्लाह, कि उनको ग्रामर पूरी आती थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह। उन्होंने फिर चल पड़े, तो मैंने छोड़ दिया। फिर मैंने उनको मदीना बुक्स पढ़ानी शुरू कर दी, वो एंड वाली मेरी रहती थी, तो मैंने कहा वो भी पढ़ा दूं। सही, तो कभी मैं उनको क्योंकि हदीस। ये तो एक बार आपने सीख लिया, अब आप अपनी टाइम पे करते रहें, समझते रहें। हाँ, बस थोड़ा सा और आपको रवानी चाहिए होती है पढ़ने के लिए, और कुछ भी नहीं जी है। ठीक है, जी तो जी जब आ जाए आपको, रूप से पहले भी आ जाती है, डिपेंड करता है आप पे ना। जी। हाँ, तो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी जल्दी सीख पाते हैं। सही है, सही है, तो वो आपकी प्रीवियस नॉलेज पे होता है ना। बिल्कुल। हम्म। जी अच्छा, तो हमने ये आयत कर ली थी, या का नाबुदो, मेरे ख्याल में नहीं की थी हाँ, ये। ये वाली हमने कर ली थी, हमें इहदिना सिरातुल मुस्तकीम से करना है। चले, मुझे तो याद नहीं। हाँ, देखे मैंने निशान भी लगाया हुआ है यहाँ पे। अच्छा अच्छा, यहाँ से करना है। ठीक है, पढ़िए। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इहदिना, इहदी फेलुन फेलुन अमरुन लिद्दुआई, हम्म वफाइ वफाइलु दमीरुन मुस्ततिरुन, वना फी महल्ली नस्बिन मफूलुन बिही अव्वल हम्म अव्वलु अव्वलुन अवलुन, या अवलु अव्वल। अभी ही अवलुन। तो अवलुन जो है ना, वो अवलुन ही होता है, अवलुन। अच्छा, बहरहाल, ये अवलु जो है, ये अफलू के वजन पे तो नहीं है। अगर अफलू के वजन पे है, तो फिर तो यह अवलू ही होगा। ठीक है, नहीं, अच्छा ओके। अफलू जो होता है ना, वो होता है ना, हम्म, क्या होता है, अफलू जो हाँ होता है ना, गैर मुनसरिफ होता है ना, तो अगर उसी के वजन पे है, तो फिर यह अवलू ही होगा। ठीक है। सही है। अच्छा जनाब, तो इहदी जो है, इहदी बेसिकली फिल अम्र है ना, और ये जी दुआ के लिए इस्तेमाल हुआ है, लेकिन ये और भी अम्र के लिए भी होता है, ये रिक्वेस्ट के लिए भी होता है। अल्लाह ताला से रिक्वेस्ट करनी हो, दुआ भी एक रिक्वेस्ट ही होती है ना। जी जी और अम्र के लिए भी यूज होता है, हुक्म के लिए। हुक्म छोटों को दिया जाता है, जी, तो बड़ों से रिक्वेस्ट की जाती है। रिक्वेस्ट की जाती वल है। फाइलु जमीरुन मुस्ततिरुन वन्ना हम्म, फी महली नस्ब मफूल। ना जमीर जो है ना, ये फाइल भी बन जाती है, ये मफूल भी बन जाती है। अच्छा, मैं करूं क्या? आप फिर यहाँ पे अगर मैं गलत बोलूं और नहीं, ना आपने बता सही पढ़ा सकूं। है, आपने अच्छा, सही पढ़ा है। मैं आपको ग्रामेटिकली थोड़ा रिवाइज करवा रही हूँ, ठीक है। ठीक अगर है। जरूरत नहीं है तो मैं नहीं करवाती, आप आगे चलिए, नहीं नहीं, लेकिन सही है, मैं चाह रही थी कि पता ग्रामर है। भी मैं खुद करूं आपके सामने। हाँ, मैं, तो हाँ, तो जमीर जो है ना, उन्होंने लिख दिया है, ग्रामर तो उन्होंने लिख दिया है। जी जी। उन्होंने लिख दिया है कि ये जमीर है ना, ठीक है, फी माली नस्ब मफूलन भी अव्वल। हम्म, ठीक है, हाँ तो ना हाँ, जमीर के बारे में बता रही थी कि ये फाइल भी बन जाती है ना, और ये मफूल भी बन जाती है, और ये मजरूर भी होती है। ये एक ही जमीर तीन तरीके से आ रही थी, अब ये नहीं पता ना आपको। अच्छा। इहदी में तो आपको पता है कि अमता जमीर एदी फाइल में है। तो सब। अमता जमीर जी फाइल है, जी फाइल है बिल्कुल। ना, मुस्ततिर जी है, उसमें छुपी हुई जी है। जी और ये फेले मुजारे से बना हुआ है, ये भी पता है आपको। जी। हाँ मुजारे के मुखातिब के सीगे से ना। तो जी उसके बाद ना जमीर जो है ना, अब इसके अगर पीछे सुकून आ जाए ना, यहाँ तो पे जेर आ रही है ना, जी। तो ना जमीर से पहले अगर सुकून आ जाए, तो वो फाइल बनती है। जैसे खाना खाने की दुआ है ना, वो है जा अल्लाना या जा अलना, बताइए आप मुझे। वजह अलना है, लाम पे जो है वो सुकून है। नहीं,
یہ غلطی ہے اچھا ہماری، بہت بڑی غلطی ہے، اور سب غلطی کرتے ہیں یہ۔ وجعلنا کا مطلب ہے ہم نے بنایا، ہم نے تو نہیں بنایا نا، جعلتو جعلنا، جعلنا جی، جعلنا اس نے بنایا ہم کو۔ جعلنا دعا میں یہ آتا ہے اس نے بنایا ہم کو، کیا بنایا؟ مسلمان، مسلمان، مسلم، وجعلنا ہے نا؟ جعلنا ہی نا، وہ آپ کے دماغ میں چڑھا ہوا ہے، وہ آپ ایسے ہی پڑھائیں گے، وہ ہاں آپ کی چڑھ گئی ہے اور آپ کو یاد ہو گئی ہے۔ جی جی، گرامر جعلتو سیکھنے کے باوجود بھی یہ چیز صحیح نہیں ہوتی، اس کو آج صحیح کر لیں۔ کھانا کھانے کی دعا تو ہمیشہ ہی مانگتے ہیں نا، تو اس میں ڈالنا ہمیں آسان لگتا ہے، ہمیں اسی طرح سکھایا گیا، ہم وہ پڑھ، جیسے ہم پڑھ لیتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک کا انی کنتم من انی الظالمین، کنتو، وہ اب تو ہو گیا نا کنتو، آپ کو پتہ لگے نا، کنتم تو بہت ہی، یا کنتا تو کہہ ہی نہیں سکتے نا، یا تو کنتو ہاں کہیں گے بالکل یا بالکل، کنتم، تو ہاں وہ جیسے رٹایا جاتا ہے پھر ہم وہ دماغ میں مرے۔ تو ہاں بہرحال بات یہ، اس کو اچھی طرح سمجھ لیں آج، ٹھیک ہے؟ ہوں جب سکون آئے گا تو یہ نا ضمیر فاعل بنے گی، ٹھیک ہے؟ اور جعلنا یہاں پہ زبر آ رہی ہے، اس سے پہلے تو یہ مفعول بنے گی، یہ ایک ہی ضمیر فاعل بھی بن رہی ہے، مفعول بھی بن رہی ہے۔ زبر آئے گی تو یہ آپ کی مفعول بنے گی، پیچھے سکون، زبر یعنی کوئی حرکت آ جائے پیچھے سے، ٹھیک ہے، تو اس نے مفعول ہی بننا ہے نا ضمیر نے، جیسے اہدی میں بھی کیا تھا، زیر آ رہی تھی نا پیچھے، تو کوئی بھی یعنی حرکت آ جائے، زبر آ جائے، زیر آ جائے، پیش آ جائے، کچھ بھی آئے، اگر سکون آئے گا تو وہ فاعل بنے گی، دیٹس ویری امپورٹنٹ۔ ہم نے بنایا، ہم نے، اب اس میں فاعل یہ ہے، اس میں فاعل کیا ہے؟ اس میں جو اس کی ضمیر مستتر اندر ہے، جعلہ کی ہوا کی، اس نے بنایا، اور یہی جیسے بیتنا، ٹھیک ہے، بیتنا میں نا ضمیر کیا بن رہی ہے؟ بیتونا میں بھی مفعول بھی بنی، نہیں بیتونا تو وہ اسم ہے، تو یہ ہو جائے گا مضاف الیہ ہو جائے گا نا، مجرور ہو جائے گی نا، تو یہی نا ضمیر جو ہے نا، اس میں بھی دیکھیں پیچھے کیا آ رہی ہے، پیچھے سکون ہی آ رہا ہے، وہ پیچھے حرکت آ رہی ہے نا، بیتو حرکت آ رہی ہے، پیش آ رہی ہے نا، ہاں، تو ٹھیک یعنی ہے؟ کہ اسم اور فعل کے ساتھ اگر حرکت کے بعد یہ ضمیر آئے تو پھر تو مفعول اور مجرور بنے گی، اور سکون کے ساتھ آئے تو پھر وہ جو ہے فاعل بنے گی، سکون کے ساتھ فاعل بنے گی۔ جی آپ بس اس کے پیچھے دیکھیں پیچھے کیا آ رہا ہے، جب بھی کوئی بھی ضمیر کا پتہ کرنا ہو نا، یہ ضمیر کیا بن رہی ہے، اس کے پیچھے دیکھیں پیچھے کیا آ رہا ہے، اگر اسم یا حرف جر آ رہا ہے تو وہ تو مجرور ہی ہوگی نا، بالکل بالکل، اٹیچ پروناؤن کی بات کر رہی ہوں۔ اس کے بعد اگر نا سے پہلے اگر آپ کا سکون آ جائے تو پھر آپ کو کسی بھی ضمیر سے پہلے سکون آ جائے، وہ آپ کی فاعل ہی بنے گی۔ اگر میں اس کو صحیح، فعلنا کر دوں یا جعلنا کر دوں، جعلنا یہ والا نون ڈال دوں، تب بھی تو وہی ہے نا، کہاں پہ لکھ رہی ہیں آپ نے؟ لکھ رہی ہیں، اچھا میں نے اسکرین بڑی کی ہوئی تھی، ہاں جعلنا ہے تو اس میں بھی نون، ہاں جب بھی ہاں، لیکن ان کا تو پہچانا جائے گا نا کہ یہ تو فائل بن رہی ہے، لیکن یہ والی جو ہوتی ہے چونکہ یہ مفعول بھی بن جاتی ہے، یہ بھی فائل بھی بن جاتی ہے، اس لیے میں بتا رہی ہوں کہ اس سے پہلے سکون آئے تو اس کو آپ نے کیا بنانا ہے؟ ہمیشہ فائل بنانا ہے، اور اس کیونکہ سے یہ پہلے جو وہ ہننا جعلنا ہوگا، تو یہ یہ ہمیں ہننا پتہ والی، چل، یہ ہننا ہاں والی ہے نا، ہاں، تو ٹھیک اس ہے کے نا؟ نون سے ہمیں پتہ چل جائے گا، ہاں، آپ کو پتہ ہے ماضی میں جو پہلے 5 سیغے ہوتے ہیں ان میں نہیں آتے نا سکون، چھٹے سیغے سے سکون شروع ہوتا ہے، جی تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، وہ اس کو چھٹے سیغے سکون شروع کرتے ہیں تو آگے اینڈ تک لے کے جاتے ہیں نا اس کو، صحیح، فالنا، فالتا، فالتما، فالتم، فالتی، فالتما، فالتنا، فالتو، فالنا، تو وہ اینڈ تک چلا جاتا ہے پھر، تو صحیح ہے، اگر آپ کا آ رہا ہے پیچھے سکون آ رہا ہے تو پھر آپ کیا کریں گے، اس کو جو بھی ضمیر ہوگی اس کو فائل بنائیں گے، پیچھے حرکت ہوگی تو اس کو مفعول بنائیں گے، اور اگر اس حرف جر یا اسم آ رہا ہے پیچھے تو پھر مجرور ہو جائے گی ضمیر۔ تو یہ پہلی والی بات تو پوری ہوگی۔ الصراط کو پڑھیے۔ ٹھیک ہے، الصراط مفعول به ثان منصوب بالفتحة، تو الصراط کیا ہے؟ مفعول بن رہا ہے ثانن، پہلا مفعول کیا تھا؟ نا، نہ تھا، ٹھیک ہے، انت فاعل تھی تو وہ مفعول ہی بنے گا نا۔ جی، اچھا، اس کے بعد الصراط جو مفعول ثانن بن گیا، منصوب بالفتحة، اگلا المستقیمہ صفت لہ منصوبۃ بالفتحة والجملۃ لا محل لہا استئنافیۃ، تو صفتن بن گئی، کیسے صفت بن گئی اس کی؟
ये सिफ्त क्योंकि बनी है वो ना। चारों एतबार से जो है वो उसको फॉलो हाँ कर रहा है। बराबर है, ठीक है। अच्छा, हम्म इसमें एक और कंडीशन भी होती है। हम्म जैसे ये वाला जो है ना, वो कोई नाउन होना चाहिए और ये एडजेक्टिव होना चाहिए, तब ये मुरक्कब तौसीफी बनता है, वरना नहीं बनता। हम्म मसलन अर्रहमान अर्रहीम, है ना। अब ये क्या हम्म बनेगा, ये मुरक्कब तौसीफी नहीं बनेगा, नहीं। क्योंकि दोनों सिफात है ना। जी। हाँ, लेकिन अल्लाह गफूरन लगा दें तो वो क्या, अल्लाह या अल गफूर लगा दें तो वो क्या बन जाएगा, मुरक्कब तौसीफी बन जाएगा, क्योंकि उससे पहले वाला नाउन है, उसके बाद सिफ्त आ रही। सिफात चाहे आप 99 भी जोड़ दें, आपका मुरक्कब तौसीफी नहीं बनेगा। ये कीज एंड ग्रामर की जो मैं बता रही हूँ, इनको एक डायरी बना के उसमें नोट करें, भूल जाती चीजें। जी मैं लिख रही हूँ, पिछले पैराग्राफ से हाँ, लिखा एक हुआ है। डायरी ले लो, उसी में लेके उसी वक्त लिखते हैं, बाद में नहीं याद रहता, फिर दोबारा रिकॉर्डिंग बाद दफा नहीं सुनने का टाइम मिलता। सही लाइफ कह रही ऐसी हो गई है ना। अच्छा, आगे चलिए। अब ये क्या मुस्तकीम सिफा होगी, मंसूब है। मंसूब क्यों किया, कि ये भी मंसूब था तो ये भी मंसूब है। हूँ, मंसूब हो गया। और जुमला तो ला, मतलब पूरा जुमला जो है ला महल्ला ला इस्तिनाफियां बन रहा है ना, यहाँ से ले, क्योंकि जुमला फेलिया है। ठीक है, और ये जुमला इस्तिनाफिया है, नया नई बात शुरू हुई ना। सही। नई बात शुरू, जब नई बात शुरू तो वो जुमला इस्तिनाफिया होता है। आगे पढ़िए। सिरातल लज़ीना। सिराता बदल मिनस सिराती मंसूबुन बिल फतहती। बदलुम। बदलुन, हाँ बदलुम, क्योंकि हम्म अलिफ लाम नहीं आ रहा, तो बदलुम मिनस जी सिराती, क्योंकि मिन है ना। जी मिनस सिराती मंसूबन बिल फतहती, तो ये आपका बदल कैसे बन रहा है, क्योंकि और इस सिराता पे बदल बन रहा है। ये भी मंसूब पहले था वाले, तो ये भी हाँ मंसूब है, ठीक है। इन सही है, दोनों बदल और मुबदिल मिन्हु का इराब दोनों का सेम ही होता है, सेम होता है। ठीक है। सही है। और मकसूद ये होता है, बदल मकसूद होता है, मकसूद ये नहीं होता। मकसूद जो हमारा होता है वो बदल होता है। आगे पढ़िए। मकसूद का मतलब जो हमें चाहिए होता है, हाँ, जो चीज मकसद असल, होता है। हाँ जिस चीज को हम बयान कर रहे होते हैं ना, सही है। वो तो सिरातल मुस्तकीम हमें सीधे रास्ते की दिखाना। अब हाँ असल चीज क्या है, सिरातल लजीना अनअमता, ये सिराता, ये असल बात है। बदल जो होता है ना मतलब उस, हाँ, वो असल चीज होती है जो हम ला रहे होते हैं, ठीक है। सही सही। जैसे अल्लजीना। जैसे देखे ना, जा आ एक फेल है ना, जा अनी आया मेरे पास, हम्म अखू का, हम्म ये उसको फाइल बनाएंगे ना, क्योंकि या जमीर मफूल बना दिया मैंने। अखू का हम्म तुम्हारा भाई, ठीक है, हम्म जईदुन। हम्म अब असल क्या है, ये नहीं है, अखू नहीं है, असल है जईदुन, जो बदल है। हम्म ये बदल है और ये मुबदिल मिन हुआ है, इसका और हम्म इसका राब सेम है। जी। अगर ये अखा का हो जाएगा किसी वजह से, तो ये भी कि जईदन बन जाएगा, गर्दन हो जाएगा। ठीक है। तो असल ये अखू नहीं है, असल क्या है, जईद है। तो इस पे ज्यादा जोर होता है, तो सिरात अल्लज़ीना इस पर ज्यादा जोर है। सही है। हाँ, आगे क्या है। अल्लजीना इस्मुन मौसूलुन मुदाफुन इलैहि मबनियुन अलल याई फी महल्ली जर्रिन। इसम मौसूल है, ज़ाहिर है इसके बाद अब सिला आएगा, हम्म और ये मुदाफिल बन रहा है, तो इसका एराब क्या होगा, मजरूर। मजरूर है। और मजरूर किस से है, हर्फ से है, ठीक है। जी या से मजरूर हो रहा है, जी। सही है। जमा मुजक्कर सालिम है ना, तो या से मजरूर हो रही है। अच्छा जी। और सिराता, हाँ मुजाफ हो गया, ये मुजाफ हो गया, और ये मुजाफ हम्म इलैह हो गया। आगे। हम्म अन अमता अन अमा फेलुन मा फेलु मादिन वत्ताउ फेलुन कर लें। फेलुन मा, फिर इसका मादिन क्या है? मादियुन होना चाहिए, मादिन। मादी युन तो अगर, होता है, असल में तो मादी युन ही है ना, हाँ लेकिन वो तो फिर यहाँ पे हमने, लिखा तो सिर्फ दौद है। हाँ ऐसे ही लिखते हैं ना। जैसे अच्छा काजी काजी युन होता है तो हम का दिन लिखते हैं, वादी युन होता है तो वादिन लिखते हैं ना, अच्छा। समझे। क्योंकि या को अपने ऊपर चीजें पसंद नहीं ना कुछ, हम्म तो वो या क्या होती है, फिर वो गिर जाती है। तो यहाँ पे दुआत को बड़ा करके अब एक जेर और लगा देते, एक पहले से लगी, का दिन बन जाता है। इसी तरह तो मादी युन होती है। तो मादिन जो मादियुन जो हम कह रहे हैं, या मादिन जो कह रहे हैं, मादियुन, हम्म तो ये कसरा क्यों लगा रहे हैं हम?
कसरा इसमें पहले से लगा हुआ है, या इक्वल टू कसरा होती है ना, तो या को जो ओमिट किया है तो कसरा तो लगाएंगे ना। ये मेरे ख्याल से अच्छा वो हुदा वाली फेल वाली तो नहीं, बिल्कुल। हादियुन हाँ थोड़ा थोड़ा हादियुन थोड़ा हादियन थोड़ा, हादियुन। हाँ वो हदायुन है ना। हाँ हाँ, कुछ इस हाँ तरह का था, मुझे याद हाँ, नहीं आ रहा लेकिन लेकिन। इसमें सिंपल तरीका फिर हम यही करते हैं कि हम हम्म उसको या को दो नुक्ते के बजाय वो इतना लंबा जाने का, वो एक दफा आप सीख लें कैसे बना हुआ है। हम्म लेकिन बाद में हम क्या करते हैं कि मादी युन के ऊपर से हम या के ऊपर दो पेश, या जो होती है वो दो पेश के समेत गिरा देते हैं, और फिर हम पीछे एक जेर लगी हुई है मादिन के हम्म नीचे, दूसरी हम्म। उसके बदले में एक और लगा देते हैं, तो मादिन बन रहा। तो इसको पढ़ेंगे कैसे, फेलुन मादिन? इसको तो पेश के साथ ही पढ़ेंगे, और ये भी हाँ पेश के साथ ही है ना, इसके अंदर एराब हिडन है ना। हाँ। इसके अंदर या जो माजूब किया उस पे एराब हिडन है मरफू, तो अच्छा, ये भी मरफू ही है ना। गिराने की वजह से? ये मजरूर तो नहीं है। नहीं है, नहीं। इसकी जरी आरत भी यही होती है और रफई भी यही होती है। बिल्कुल समझ में आ गई, नाकिस वही हादियुन वाली सी है। इसम मनकूस है ना, इसम मनकूस का इसम एराब जो, मनकूस, हाँ मैं भूल गई, इसम मनकूस इसम यही मनकूस हादी वाले थे। एक एक हाँ, इसम मनकूस यही होता है ना, कादी युन और वादी युन, ये हम्म यहाँ से पहले जेर आ जाए तो वो इस, अब ये इसम है ना, क्योंकि इसके ऊपर हम तनवीन डाल रहे हैं, वादी युन जी मादी युन, ठीक जी। है। तो वो इसम मनकूस है क्योंकि तनवीन आ रही है, नाउन है। सही है। तो या से पहले जेर आ जाए तो वो क्या होता है, हमेशा इसम मनकूस होता है। या से पहले जबर आ जाए तो वो इसम मकसूर होता है। सही। मकसूर, इसम मकसूर क्या होता है, या से पहले जबर। सही। जैसे आप कुछ भी कह लें, आप कह लें मूसा को भी ऐसे ही लिखा जाता है, लेकिन पढ़ा कैसे जाता है, लिखा ऐसे जाता है मूसा को, पढ़ा कैसे हम्म जाता है, खड़ी जबर है। या से पहले हम्म जबर हो तो खड़ी जबर पढ़ी जाती है, हम्म। ये रूल है। जी। फेल में भी रूल है और इसम में भी रूल है। अच्छा। तो ये इसलिए ना कि ये पक्की हो ना चीजें, तभी जाके कुछ बनाने तो मुश्किल हो जाएगी फिर। अच्छा, हम्म। बहरहाल हम देखते हैं कहाँ पे थे हम। तो तो इसको फेलुन, ये याद आ, ये आपको पता चल गया कि क्यों मादिन कहा है मैंने। ये रफ़ई जी हालत है, बस तो घबराए नहीं ठीक कि है। ये अच्छा, ये फेल। फेलुन मादिन कहेंगे, इसको ये पढ़ेंगे मरकब कैसे? तौसीफी बन रहा है, मरकब तौसीफी बन रहा है। ठीक है, पढ़ेंगे कैसे? फेल मादिन, फेलुन मादिन, वत्ताउ जमीरुन, अल मुखातिबु फाइलुन। जमीरुल अल मुखातिबी, मुखातिबु मुखातिब, मुखातिबी। जमीरुल मुखातिबी। हम्म, अच्छा ठीक है। दोनों पे पेश क्यों नहीं फाइलुन। डाल, क्योंकि ये जी, मरकब तौसीफी तो नहीं बन रहा ना। नहीं इजाफी बन रहा है। हाँ इजाफी बन रहा है, तो इसलिए मैंने जेड डाल दिया ना। सही है। जब भी पहले पहले फलाम और तनवीन ना हो और एक पेश हो, तो दूसरे के नीचे जेड डाल दें, ठीक है। सही। सही है। उमदा। फाइलुन, हम्म। ता क्या है, जमीर मुखातिब की है, और फाइल है ये वाली, बिल्कुल अनमता की, जी। अनमता की जमीर। चले अलैहिम क्या बन रहा है। अलैहिम जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिल फेली अनअमा, हम्म, वल जुमलतु सिलतुल मौसूली ला महल्ला लहा। इसमें भी देखिए आप नहीं था ना आपका वो अलिफ जी लाम हाँ। तनवीन, तो यहाँ जेड डाल दें, जी। ठीक है। जब भी चलिए। पहले वाला मुजाफ बना के दूसरे को मुजाफ इलैह बना दें। सही है। सिलतुल मौसूल लू नहीं कहेंगे, ठीक है, गलत हो ली। जाएगा, मरकब तौसीफ ही नहीं बन रहा। ला जी महल्ला, जी। तो जारुन मजरूरुन मुताल्लिकुन फेल, अन अमा का मुताल्लिक बन रहा है, ठीक है। बिल्कुल सही है। आगे गैरा, नातुन गैरिल लिल, है, गैरिल है। गैरी हम्म, नातुन लिल्लजीना मजरूरुन बिल कसरती। लिल्ला जीना के लिए नात बन रहा है। अब लिल्ला जीना मजरूर था ना, ये देखा जी प्री माली हाँ, जर मुदाफ अलैह था, हाँ। मुदाफिल है था, तो ये भी आपका ये मजरूर आया क्योंकि ये उसकी सिफ्त बन रही है, सही है। अल्लाह जीना की सिफ्त बन रही है, हम्म ठीक है ना। जब भी इसम मौसूल आता है तो उसके बाद उसकी जो होता है ना, कोई इसम आ जाए हम्म तो वो क्या बनता है, वो उसका फेल आ जाए तो वो सिला बनता है, लेकिन हम्म। कोई इसम आ जाए तो उसकी नात बनता है, ठीक है। तो ये सही नात है। लिल्लज़ीना मजरूरन बिल कसरा। आगे अल सही। मगदूबी अल मगदूबी मुदाफुन इलैहि मजरूरुन बिल मजरूरन बिल कसरती। कसरा। सही है। अलैहिम जारुन व मजरूरुन व हुमा फी महल्ली रफ़इन, हम्म, ना फी महल्ली रफ़इन, हाँ सही है, फी महल्ली रफ़इन नाइबुल, नाइबुन फाइलुन
लिल इसमी अच्छा लिल नाइब, हाँ ठीक है, मफूलन अल मखदूब, मखदूब जो है ना ये आपका क्या है, इसका ये जार मजरूर नाइब फाइल बन रहा है, क्योंकि वो इसम मफूल है ना, सही है। इसम मफूल का नाइब फाइल होता है आगे सही है। जार मजरूर आए तो, ठीक है। और सही अगर है। इस्मुल फाइल हो, फाइल उनके वजन पे हो, इस्मुल फाइल हो तो उसका जार मजरूर फाइल बनता है। जैसे आता है इन्नी जाइलुन फिल अर्दी खलीफा, तो फिल अर्दी जाइलुन इस्मुल फाइल के बाद आ रहा है ना, हम्म तो वो उसका क्या बनेगा, फाइल बनेगा, ठीक है। और यहाँ पे मगदूब जो है इस्मुल मफूल है, उसके बाद आ रहा है, तो ये उसका नाइब फाइल बना, सही है। इसलिए सही वो है। कह रहे हैं नाइब अल फाइली लिस्मिल मफूल अल मगदूब। ये सही है। जार मजरूर जो है, ठीक है ना, यहाँ हम्म पर अला और हम, ये जार हम्म मजरूर है ना, तो हम्म हुमा की जमीर इनकी तरफ जा रही है, जार दोनों मजरूर की की तरफ तरफ। जो है। हम्म फी मली रफिन, ठीक है, हम्म नाइब। फी मली रफिन क्यों का है, ये तो जार मजरूर है, इसका तो कोई इराब ही नहीं होता है ना, तो हाँ। हाँ, तो फिर जिसका कोई मबनी होता है ना ये, तो मबनी का इराब जो होता है, जो जिस जगह पे वो आ रहा हो, अब ये रफ के, हाँ, हाँ, महल के एतबार से ये होता है, फाइल की नाइब फाइल की जगह पे आ रहा है, तो रफ के हिसाब से आ रहा है, इसलिए रफा है। सही है। ठीक है। जो ठीक है। कुछ भी करें, चाहे आपको याद हो ना हो, हाँ। उसको पूरी दलील के साथ करें, हम्म ऐसे ही नहीं, ठीक है। अगर कोई समझ में नहीं आ रहा तो मुझसे 10 बार पूछ लें, मैं आपको बता दूंगी, लेकिन बगैर समझे आगे ना जाएं, सही है। उसको कच्चा पक्का ना छोड़ें, यानी ये मतलब है कि बगैर समझे ना आगे चले जाएं, हम्म यानी मेरा मतलब, इस मेरे कहने का मतलब ये है कि उसको दलील के साथ पूरा करें जिस काम को भी हम्म करते हैं, हम्म ठीक है। अलबला सही है। क्या है, वाव वाव क्या वाऊ है, अल वाऊ हरफुन अतफुन ला जाइदतुन लिताकीदी औ बमानी गई बमा, रि। मानी नहीं होता, माना होता है। हाँ ये हाँ। भी देखे ना, या से पहले जबर आ रही है, तो या हम्म से पहले जब भी जबर आती है तो उसको हम खड़ी जबर पढ़ते हैं, हम्म तो या से पहले जेर नहीं आती है, अरबी में या से पहले जबर आती है। सही है। या को चाहिए, जरूर जेर चाहिए होती है, लेकिन जब जबर आ जाए तो फिर वो खड़ी जबर पड़ी जाती सही है। जी। है। अद्दालीन क्या है, एक बा माना गई री, रिन गैरी, गैरी। ला जो है वो गैरा के मानी में आ रहा है, हाँ। तकरार के लिए आ रहा है, अगर दोबारा गैरा लाते तो कितना बुरा लगता, सही। बोला गैरत दालीन, है ना, तो हम्म उसकी जगह अल्लाह ताला क्या ला ला ला, ला जायदा लिप। ले आए ताकीद के लिए, ताकीद भी हो रही है हम्म और बुरा भी नहीं लग रहा। हम्म हम्म, और मानी भी गैरा के दे रहा है वो, तो सही है। हमने इसको गैरिन क्यों नहीं कहा? गैर दालिन, दोबारा तकरार बुरी लगती है ना, देखिए अल्लाह नहीं ताला नहीं, जमा, हाँ, ये जो हमने कहा बा माना। बमाना, हाँ, गैरी गैरी, तो गैरी ये क्या मुदाफ, माना और गैरी क्या मुदाफ मुदाफ अलैह बन क्योंकि रहा है? ये गैरी था ना वो, फिर इसलिए, हाँ ओके। इसलिए सही, गैरी, ओके। जी, समझ में आ गई बात। ओके। उसने सही है। अब अद्दौलीन मातूफुन अलल मातूफुन अलल मखदूबी मजरूरुन बिल याई औ मुदाफुन इलैहि। सही है। तो तो, ये मातूफ है मखदूब के ऊपर और हम्म मजरूर है या से, हर्फ से, और ये है मुदाफुन अलैह या मुदाफुन अलैह भी कह सकते हैं इसको। हम्म यानी कि ये मखदूब का मुदाफुन अलैह भी हो सकता है और मातूफ भी किया जा सकता है इसके ऊपर। हम्म। इसका मगदूब का ये मातूफ बना लें मगदूब के ऊपर, ठीक है, ये मातूफ नला है, नंबर जी 1, मातूफ नल मगदूबी मजरूर बिलियाई, तो मगदूबी मजरूर है तो ये भी मजरूर है, ठीक है। जी औ जी। मुदाफुन इलैही, मुदाफुन हम्म इलैही किसका बनेगा, ये ला का जो गैरा का मानी दे रहा है, गैरी का मानी दे रहा है उसका, हाँ। गैर दालिन, क्योंकि माना तो गैरी का ही दे रहा ओके है ना वो, ओके। तो वो मुदाफ बन जाएगा, तो ये मुदाफ इलैह बन जाएगा, सही है। सही। लेकिन ये कैसे पता चल जाएगा कि ये दौलीन जो है वो ला के लिए ही बन रहा है? अ, अच्छा, फिर अगर आपको ये नहीं समझ आ रही ना इसकी, तो फिर आप ये इसको अतफ कर लें हाँ मखदूब पे, मतलब मुझ बस अतफ तो हम्म, समझ आ गई ना।
अतफ समझ में आ गई, मुदाफिन अलैह भी आपने कहा तो समझ में आ मुजाफ गई, इलैह, लेकिन मैं खुद ये भी तो मुजाफ इलैह बन रहा है ना, तो ये जो बिल्कुल हाँ। ये वाला भी मुजाफ इलैह ही बनेगा ना, क्योंकि ये उसके ऊपर हम्म मातूफ है। सही है, उसके तो सेम क्योंकि वो ताकीद के लिए और सेम माना में ही आया है, तो इसलिए सही है। हाँ, तो ठीक है। ये यानी ये आपका मुदाफ इलैह है, तो ये भी मुदाफ इलैह है। सही है। तो जी मुदाफ ठीक है। इलैह भी हो गया, या फिर उसको मजरूर बिल या कर लें। ठीक है, मातूफुन सही है। अला बना लें। ठीक है, मजरूर बिल या करके, या फिर मुदाफ इलैह बना लें, दोनों सूरतें सही। ठीक है। अच्छा, अब अगली आयत पे चलते हैं इंशाल्लाह। सूरतुल बकरा, अच्छा हाँ ये तो खत्म हो गई सूरत। अच्छा, जी जी आगे चलते हैं, सूरतुल बकरा की आयत करते हैं। जी। ओके बकरा, ओके। चलिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एनालिसिस किया कभी आपने बिस्मिल्लाह का? अभी तो हमने किया पिछली क्लास में। नहीं, मैंने नहीं करवाया था। मैंने सिर्फ करवाया बताया है। था कि, हम्म नहीं वो मैंने एक शायद उसका बताया था कि इसकी ये पूरा फ्रेज बनता है ना। हाँ फ्रेज बनता है, इससे पहले जो है वो हम कोई भी इस मुब्तदा भी ला सकते हैं, या फिर हम फेल भी ला सकते हैं, यानी कि अगर हम कहें इक़राऊ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चलिए, कि मुझे मैं कोई पढ़ती मसला हूँ। नहीं, मुझे कोई मसला नहीं, पढ़ने अलिफ लाम नहीं नहीं आप पढ़। बताएं अगर कोई नई चीज ऐसी है जो मुझे। नई चीज मैंने क्योंकि आपसे करवाया नहीं ना, तो हो सकता है आपकी कोई अच्छा गलती हो। सही कराएं। नहीं मैं तो आप, समझी कि आपने लास्ट टाइम जो करवाया उसी हाँ की बात आप कर करें, रही तो हूँ। बी क्या है? ठीक है, अब बा आप हरफु इसका जर। खुद करेंगे ना, ये तो सब लिखा हुआ है ना, तो आप पढ़ ठीक है देती हैं। सही है, ठीक है, ठीक इसको है। आप करें। बा बी हरफु क्या है? जर, बा हरफु जर इसमी मजरूर मजरूर। हम्म तो ये जार और मजरूर हो गए। अल्लाही, अब अल्लाही जो है इसके अंदर ये इस्म का बदल भी हो सकता है, और इस्म की अ, सिफत भी नहीं। अल्लाह जो है वो आपके पास, ठीक है बिस्मिल्लाही, तो अल्लाही जो है वो हमारे पास बदल कहूंगी मैं उसको। और नहीं नहीं नहीं, हम्म बात सुन। बी हरफ जार इसम जो है ना, डबल रोल, एक इसम जो एक जो भी नाउन होता है, जो भी वर्ड होता है, वो अच्छा दो पेचीदा डबल रोल मुरक्कब कर। कॉम्प्लेक्स। हाँ, सही पेचीदा बने सही। या ना बने, फिलहाल तो वो बन रहा है ना, कि वो हम्म आपका क्या बन रहा है, यानी डबल रोल कर रहा है। मुदाफ बन रहा है। इसका मजरूर बन रहा है, और आगे मुजाफ बन रहा है। हाँ लफ्ज सही जलाला का मुजाफ बन रहा है ना। सही है, और फिर वो मुदाफुन अलैह जो है वो अल्लाह हाँ, ही ये होने मुदाफ लगता है। इलैह बन गया। अब ये भी हम्म डबल रोल कर रहा है। अल्लाह ही और अर्रहमानी। मुदाफ इलैह के अलावा क्या बन रहा है? मुदाफ अलैह के अलावा ये मुदाफ बन रहा है रहमान के लिए। मुदाफ पे अलिफ लाम आता है। नहीं लेकिन ये तो नाम है ना, इसम है ना। हाँ, तो लाम तो है, तो मुदाफ तो नहीं बना सकते ना अलिफ लाम वाले को। लेकिन अल्लाह का अलिफ लाम और दूसरे अलिफ लाम में फर्क नहीं है क्या? अलिफ लाम तो अलिफ लाम ही होता है। देखें, ये आपने बनाया मजरूर प्लस मुदाफ, तो ये मुदाफ इलैह बन गया। जी। ठीक है ना। अब हम्म इसको बनाए एज वेल मौसूफ। हम्म सही है। कभी भी तो मुजाफ अल्लाह। अल्लाह लफ्ज जलाला को कभी मुजाफ नहीं बनाना, मुजाफ इलैह ही बनाना ऑलवेज। मौसूफ बन सकता है, आगे सिफ्त आ रही है, सिफ्त वन सही आ रही बात है, है। सिफ्त टू आ रही है। हम्म इसको मिला के आप मुरक्कब तौसीफी नहीं बना सकते, यही मुझे समझाना नहीं। था। सही। क्योंकि ये आपका इसके साथ मिलके तो सिर्फ वन और सिर्फ टू बन सकता है, लेकिन अकेले में ये मुरक्कब तौसीफी नहीं बन सकता। नहीं बन सकता सही। ठीक है, तो फिर जी क्या होगा, ये मौसूफ जो है, अपनी सिफत से मिलकर के मुरक्कब तौसीफी दोनों होकर सिफ्तों के से जो है। मिलकर मुरक्कब तौसीफी बन गया। हम्म और मुरक्कब तौसीफी बन के इस्म का क्या बन गया, मुजाफ का क्या बन गया, मुदाफुन अलैह। मुदाफ इलैह बन गया। और मुदाफ इलैह मिलके तो बी का क्या बन गया, मजरूर मजरूर मजरूर। बन। मजरूर, अब जार और मजरूर मिलके क्या बन गए, मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी। अब मुरक्कब जारी तो एक फ्रेज होता है ना, वो तो जी मुतालिक बनता है हमेशा। ठीक है, जी। तो फिर इसके किसके मुतालिक करेंगे इसको, फेल के या खबर के, दोनों के मुतालिक होता है ना। हम्म जार मजरूर मजरूर जो होता है, ये हमेशा मुतालिक होता है। हम्म और ये 8 चीजों के मुतालिक होता है। जी अब वो 8 चीजें आहिस्ता आहिस्ता मैं बताऊंगी, अभी फिलहाल तो यहाँ पे ये फेल के मुतालिक हो रहा है। और फेल जो है वो अशरा हुआ, हम क्योंकि सूरह बकरा शुरू कर रहे थे, तो हमें जरूरी था इसका एनालिसिस करना। हम्म अशरा वो मैं शुरू करती हूँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो ये मुताल्लिक हो जाएगा फेल और फाइल। सही। इसको मफूल नहीं बना सकते, क्योंकि ये जार मजरूर है।
یعنی ہمارا بسم اللہ الرحمن الرحیم جار مجرور کی فریز کی شکل میں ہے، کمپلیٹ جملہ ہے ہی نہیں، جی لیکن اس میں کبھی ایسا نہیں ہو سکتا قرآن میں اللہ تعالیٰ کوئی فریز میں آیت لکھ دیں، ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے جو بھی بات کی ہے وہ کمپلیٹ کی ہے، جملہ اسمیہ یا جملہ فعلیہ میں، دو صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے بات کی ہے، کمپلیٹ جملہ فعلیہ یا جملہ اسمیہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ جملہ فعلیہ تھا، اس کو جملہ اسمیہ بھی بنا سکتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا تھا شروع میں، جی تو اس کو جملہ فعلیہ بھی بنا سکتے ہیں، اس کے پیچھے اقرأوا لگا لیں، ابدأوا لگا لیں، میں شروع کرتی ہوں، ٹھیک ہے، اشرعوا میں شروع کرتی ہوں، کچھ بھی لگا لیں، صحیح۔ جی چلیں اب آپ کا کیا ہے، الف لام میم۔ الف لام میم، یمکنو، یمکنو دیکھیں آپ کو خود برا لگ رہا ہے پڑھتے ہوئے بھی، نہیں جی فیل نہیں ہوا، یمکنو یمکنو، کبھی آپ نے سنا نہیں ہوتا نا، اس لیے وہ عجیب لگتا ہے، تو امکنا یمکنو امکانن، باب فعال سے نا، یہ پیسو ہے، ہاں یہ ایکٹیو وائس اچھا ہے، نہیں آپ امکنا ایکٹیو یمکنو، وائس، ایکٹیو ہے، صحیح ہے، یعنی کہ باب افعال ہے یہ، باب فعال سے نا، صحیح ہے، یمکنو اعرابها، یہ جو شروع میں فعل مضارع پہ پیش آتی ہے نا، یہ اس کی 4 صورتیں ہوتی ہیں، 4 صورتوں میں آ سکتا ہے، ایک تو باب فعال میں آ سکتا ہے، اور کون سے باب میں آ سکتا ہے، باب فعال میں آ سکتا ہے، باب تفعیل میں آ سکتا ہے، اور باب جاہدہ یجاہدو کیا ہوتا ہے، باب مفعلہ، ہاں باب مفعلہ میں مفعلہ آ میں آ سکتا ہے، سکتا ہے، اور نمبر 4 اور ایک اور ہے مجہول ہے، جیسے ابھی آپ نے کہا مجہول، تھا، ایگزیکٹلی پیسو وائس، یا لیکن اس وقت مضارع پہ فتح ہوگی، ٹھیک ہے، مضارع پہ فتح آنی ضروری ہے، صحیح، سمجھ آئیے، شرط ہے نا، صحیح ہے، 2 صحیح، شرائطیں، علامت مضارع پہ دمہ اور مضارع پہ فتح ہونی چاہیے۔ یمکنو اعرابها، اعرابو کیوں کہا ہے میں نے، کیونکہ یہ مضاف فائل الیہ، بنے گا، فائل بنے گا نا، اوکے، مضاف پہ جو اعراب ہوتا ہے نا، وہی لاتے ہیں جو پیچھے بنانا ہوتا ہے ہم نے، تو فعل بھی عامل ہوتا ہے، تو اس نے فائل بنانا ہے، تو اعرابها کر دیا، اٹ سیلف تو وہ مرکب اضافی بن رہا ہے نا، تو مرکب اضافی بن کے اس لیکن کا فائل پورا بن بن کے پھر وہ فائل بن رہا ہے، رہا ہے، ہاں، یمکنو اعرابها الا انہا، انہا، الا انہا، انہا بھی کہہ سکتے ہیں، انہا بھی کہہ سکتے ہیں، وہ تو انہا ہی پڑھنا ہے، تو آگے کیا ہے، آیتن مکونتن، آیتن مکونتن، ٹھیک ہے، یہ آیت ہے جو کہ بنائی گئی ہے من حروف ہی ہوگا نا، اور پھر مقطعاتن ہو جائے گا، اس کی صفت بنانی، حروف یہ مقطعات سے، مکونتن کیا ہے؟ مکونتن آیتن مکون، یعنی ایک آیت بنائی گئی ہے نا، مکونہ، کونہ یکون کب سے بنا نا، یکون، کن بھی ہوتا ہے نا، ہو جا، جی جی، اچھا، لا محل لا، مکونتن، حروف مقطعات کیا ہوتے ہیں، وہ جو ہوتے ہیں وہ ان کے بارے میں یعنی کہا جا رہا ہے کہ لا محل لا، وہ ان کا کوئی اعراب نہیں ہوتا، اعراب اسم کا ہوتا ہے، اعراب فعل مضارع کا ہوتا ہے، 2 کا اعراب ہوتا ہے، باقی سب کیا ہوتے ہیں، لا محل لا۔ تو الف لام میم کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، یمکنو اعرابہ الا انہا، انہا کہیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ درمیان میں آ رہا ہے نا، انہا اگر کہیں تو وہ تو جملے کے شروع میں آتا ہے نا، ہاں، یہ انہا ہے، انہا، آیتن مکونتن، تکوین اس کا بنے گا، مکونہ یکونو، یہ اسم تکوین، الفاعل ہے، مکونتن، یہ مکونتن ہوگا، ٹھیک ہے، وہ پہ زبر آئے گی، مکونہ، کیونکہ مفعول بنا رہے ہیں، مکونتن غلط ہو جائے گا، وہ تو اسم الفاعل بن جائے گا نا، زیر سے اسم الفاعل بن جاتا ہے، زبر سے مفعول بن جاتا ہے، تو آیتن مکونتن جو بنائی گئی ہے، تیار کی گئی ہے، من حروف مقطعات لا محل لها، صحیح ہے، چلیں جی، آگے کیا ہے، والآیتو کلھا فی محل نصب مفعول به لفعل محذوف تقدیرہ اقرأ، اقرأ، تو کیا ہوا، والآیتو کلھا،
क्योंकि ये हमारा क्या है, इसको आप मुजाफ नहीं बना सकते कि कुल्ली हाल ले आए, है ना, इसको तो मुजाफ नहीं बना सकते, तो हमने इसको आयतु को मुब्तदा बनाएंगे और कुल्लू हा को क्या बनाएंगे, खबर बनाएंगे, मुरक्कब इजाफी बना के, ठीक है। लेकिन कुल कुल जो है वो ज़र्फ होता है, स्पेशल मुदाफ होता है? नहीं, कुल तो हमेशा मुदाफ ही बन के आता है। मुदाफ बन जाता है, तो फिर ये उसकी हैसियत जो वो जार मजरूर वाली नहीं हो जाएगी कि हम इसको? जार मजरूर नहीं होगी, मुदाफ मुदाफ इलैह होगी, नहीं कुल मुजाफ बन के आता है ना हमेशा, तो हा मजरूर है ना, तो ये मुजाफ मुजाफ इलैह ही बनेगा ना, तो वो बन के खबर बनेगी ना। जार मजरूर कैसे बन सकते हैं, मुझे बताएं। तो ये वलायतु कुल्लुहा फी महल्ली नस्बिन कुल्लू को मफूलुन वही बिही। एराब मिलता है जो पीछे वाले को मिलता है, ये याद रखें। कुल्ला नहीं लगा अच्छा, सकती, कुल्ली नहीं लगा, जो पीछे आ गया वो उस पे आ जाना। मैं यही तो सही, बता रही हूँ, ये कीज हैं, कीज। ये जी, मेरा 2005-6 2007 से मैं पढ़ा रही हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और पढ़ा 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 के जो मुझे की पॉइंट्स मिले ना, वो मैं स्टूडेंट को बता देती हूँ, सही, ताकि जो हमने इतना लंबा पीरियड गुजारा ना ये सारे कीज बनाने में, वो उनको ना करने पड़े, सिर्फ उनको नोट करने हैं। हम्म, ये हमें किसी टीचर ने ये नहीं बताया कि ये ऐसा होता है तो ऐसा होता है तो ये होता है, ये हमने इसको रिसर्च, यानी उसे जिसे हम कहते हैं ना रिसर्च करना। हम्म, अच्छा, भी देखो कुल्लू जब भी आता है तो उसके पीछे वाला अराब उस पे, उसका आगे आता है, जबर आएगी तो उस पे भी जबर आती है, कुल्ला हा हो जाता है, कुल्ली हा हो जाता है, तो आप नोट करना है इस चीज को, ठीक है। सही है, अब आपको ठीक मैंने है, बता दिया ना, तो अभी आपको सिर्फ देखना है। फी महली नस्बिन मफूलन बिही, हम्म, तो ये क्या कह रहे हैं, केवल आयतु कुल्लुहा फी महली नस्बिन मफूलन बिही बन रही है पूरी आयत। सही, सही है। यानी कि ये होगा अक़राउ अलिफ लाम मीम, तो उसके लिए जो है मफूलन बिही बननी है। मफूलन बिही बनेगी। सही, सही है। ली फ़ेलिन माज़ूफ़िन तक़दीरुहु अक़राउ, यानी सही है, मैं पढ़ती हूँ, सही है। अकराऊ मैं पढ़ती हूँ, अलिफ ये लाम, भी तो कह सकते हैं इकरा, तुम पढ़ो, इकरा पढ़ो, पढ़ो, अलिफ लाम पढ़ो, मीम, अल्लाह ताला भी तो हुँ, कह सकते हैं, बिल्कुल, तो उसमें फिर अंता ज़मीर फाइल बन जाएगी और ये एक जी, मफूल बन जाएगा, अगर अल्लाह ताला भी कहते हैं तो ठीक है। हुँ। अच्छा, जाली का क्या बन रहा है, ज़ालिका इस्मुन इशारतुन फ़ी महल्ली रफ़इन मुब्तदाउ, इस्मु इसमें इशारा, इशारा, इस्मु हाँ, इशारा होता है ना, इस्मुन इशारा तो नहीं होता, अच्छा, इस्मु इस्मु इशारत, इशारा नहीं, एक मिनट गलत हो गया, अगर ये होता ना अलिफ लाम बीच में तब हम इस्मु इशारा, अगर अलिफ लाम भी बीच में आता, अलिफ लाम नहीं आ रहा ना, इशारा आ रहा है, इस्मुन इशारतुन, अलिफ लाम नहीं है ना, नहीं है, तो फिर हम इसको इस्मु इशारतिन कहेंगे, इशारे अच्छा, का इस समय, हुँ, तो ये इस्मुन मुरक्कब इशारा, इज़ाफ़ी बन जाएगा ये, मुरकब इजाफी बन जाएगी, इस्मु इशारतिन कहेंगे, ठीक है। सही है। और अगर अलिफ इशा, लाम आता तो? इशारे का नाउन है ना, हाँ, डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है ना ये, जी, और तो अगर ये, अलिफ लाम आता तो हम क्या कहते? इस्मु, हाँ फिर तो इस्मुल इशारा हो जाता ना, इशारा तू हो जाता ना, जो इस पे अराब सही, होता है, क्योंकि ये बदल होता है ना, फिर मुशारन या बदल होता है ना इसका, सही है। हम उसको मुशारन लय कहते हैं लेकिन अरब लोग उसको बदल कहते हैं, हाँ, हम लोग इशारों में तो जो लगा अराब कहते पीछे होता है वो इसको मिलता है, पीछे अगर हैं। तो मंसूब हो इससे तो गया, फिर जो भी जो एराब फॉलो करता है वो बदल हो जाएगा। हाँ कुछ चीजें बदल होती है ना, बदल तो नहीं कह सकते, तवाबे जरूर या ताबे जरूर कह हाँ, सकते, ताबे हो जाएगा, सही लेकिन है, अभी आप लोगों को इतना पढ़ाया नहीं या मैंने पूछा नहीं, इसलिए मैंने उसको बदल कह दिया ना, सही, सही, ठीक है। तो वो लोग बदल ही कहते हैं, 4-5 चीजों को वो बदल कहते हैं, जैसे हुँ, सिफ्त होती है तो वो भी फॉलो करती है, मातूफ होता है तो वो फॉलो करता है, हाँ, असल में इशारा तो मुशा टॉपिक जो होता है वो तवाबे का होता है, लेकिन फिर उसको बदल कह देते हैं, ठीक है, कि पिछले सही, का एराब ले रहा है तो बदल है। तो सही है, यहाँ पर भी ये, अगर अलिफ लाम होता तो फिर इस्मुल इशारा तू होता, अभी ये मुरक्कब इजाफी बन रहा है, इस्मु इशारतिन इशारे का इस्म है, हुँ, फी महल्ली रफिन मुब्तदा है, हुँ, ये सही है, जाले का मुब्तदा बन रहा है, फी महल्ली रफिन, इशारे का इस्म तो है लेकिन फी हुँ, महल्ली रफिन मुब्तदा भी बन रहा है, अल किताबु क्या है,
अब ये मुशार देखा बदल आ गया ना नीचे, बदल आ गया, हाँ। बदलुन मिन इस्मुल इशारती, इस्मुल इशारतु मरफूउन बिद्दम्मा ती। मिन मिन इस्मिल इशारती, हाँ, मिन मिन की इस्मिल वजह से इशारत। मजूरा, तो ये बदल जो है उसका भी चेंज हो जाएगा। सही। इस पे मिन वही अराब इस्मिल, नजर आएगा जो जो इस पे होगा, इसी तो सही। बदल है वो। जी। बदलुम, अच्छा बहरहाल बदल तो यहाँ पर ये जालिकल किताबू, तो ये मरफू है तो ये भी पेश हाँ, आ गई ना, असल में तो हाँ, जालिका के लिए बदल जो वो किताब है, और जो किताब है। हमने पढ़ा उसके लिए जो वो इस्म का बदल जो वो इशारत थी हो तो गया। अभी तो हम जुमला पढ़ रहे हैं ना, बदलुम मिन इस्मिल इशारती, तो मिन की वजह से ये मजरूर हुआ, तो फिर ये मुजाफ इलैह इशारती बना हुई। तो मजरूर हो गया, ठीक है। मरफून, यहाँ पे कोई बदल बदल नहीं है, बदल यहीं पे है, ठीक है। ये बदल बता रहे हैं कि अल किताबू बदल है जालिका, ठीक है। और हम्म, मिन इस्मिल इशारती किससे बदल है, इशारा से बदल, इस्मु इशारा किससे बदल है, एक मिनट, बदल में इस्मु इशारा, इशारा जो है जालिका से बदल है, ठीक है। जालिका से बदल है, हाँ। मफहूम बिद्दम्मा, आगे क्या है, ला रहीबा। यहाँ पे मुझे थोड़ा सा वो है कि मिन इस्मी इशारती, या क्या क्या मसला है? अच्छा यह बन रहा है मुरक्कब इजाफी, पहले लेकिन जारी मिन की बना, वजह से नहीं। पहले जारी बना, फिर मुजाफिर मुरक्कब इजाफी बना। पहले इजाफी बना फिर जारी बना। मिन इसमिन इजाफी कौन से है? अच्छा चलें, ठीक है, सही। नहीं, असल में मैं इस तरह से देख रही हूँ कि पहले इस्मुल इशारती मुरक्कब इजाफी बन के फिर ये पूरा मजरूर हो गया पहले वाले मिन के लिए, और फिर ये बन गया मुरक्कब जारी मुकम्मल। लेकिन खैर मुझे समझ में आ गई बात आपकी कि मिन जो है उसकी वजह हाँ तो से यूं इसमिल कर को लें, हम। यूं कर लें, हाँ, जैसे पकड़े कान जैसे पकड़े, इसमें इशारती आप हाँ। बनाए, ठीक है। इसको आप जी, मजरूर बना लें, मिन मिल के, तो उससे सब जार मजरूर बन गया। हाँ, हाँ, लेकिन मैं समझ उसको गई। पढ़ने का तरीका बता रही हूँ ना, जी, बना तो आप देंगी, लेकिन वो जो एराब लगाने हैं मैं वो लगाने बता रही हूँ, सही, सही। सही है। तो मिन ठीक की है। वजह से इसमी हो गया, और इसमी मुजाफ बना तो इशारती मुजाफ ले हो गया। मरफून क्या होगा, ये खबर बन गई, जी, मरफू बिन दम्मत। सही, ठीक है, चलो सही है। आगे। ला, ला रईबा, ला नाफियतु लिल जिनसी, रईबुन इस्मुहा रई मबनियुन। बुन नहीं है, रई बा है। अच्छा, रईबा इस्मुहा मबनियुन अलल फतही फी महल्ली नस्बिन। हम्म, ठीक है। तो ला जो है वो नाफियत लिल जिन्स है, और रईबा जो है उसका इस्म है जो कि मबनी है किसके ऊपर, फतहा के ऊपर, और फी महल्ली नस्बिन यानी कि महल के एतबार से जो वो मंसूब है, ठीक है। क्योंकि वो इस्म है उसका ला का, हम्म, इसलिए। हम्म, बिल्कुल ऐसे ही है। हम्म, अच्छा मंसूब जो होता है ना, जी, एक होता है मंसूब और एक होता है यानी मबनी अलल फत, दोनों में फर्क है। इन्होंने कहा है इन्होंने मंसूब नहीं कहा, इन्होंने कहा है मबनी अलल फत, सही है। ठीक है। तो ये यानी एक फतह के साथ मबनी है ये, सही। ठीक है। और जी, मंसूब तो दो जबर के साथ भी हो सकता है ना, एक जबर जी, के साथ भी हो सकता है। यानी ये इसी तरह आएगा, मैं ये मबनी अलल एक जबर के साथ ही होगा, लेकिन ये नकिरा होता है, याद रखें, मार्फा नहीं होता ये, हाँ, हाँ। नकरा होता है। और ये ज़ाहिर नकरा तनवीन के साथ होता है ना, लेकिन ये ऐसा नकरा है जो एक जबर के साथ मबनी है। इसमें क्या होता था, कुछ मुफरद वगैरह होता था कि ला का अगर इसे मुफरद हो तो कुछ होता था, पता नहीं, मैं मुझे आपको याद नहीं मिसाल है। देती हूँ, जैसे आप कहते हैं ना वलादुन, ठीक है। अब जी, वलादुन नकरा है ना, जी, लेकिन जब उसको या लगा देते हैं तो क्या हो जाता है, या वलदु हो जाता है ना। अब आप इसको क्या हम्म, कहती हैं, मबनी अला दम कहती है कि नहीं कहती? सही है। इसको मबनी अला दम ही कहेंगी ना, जी, कि जी, जो मुनादा होता है वो अगर मुजाफ हो तो मंसूब होता है, अगर मुफरद हो तो मबनी अला हाँ, दम होता है। सही, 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 तो समझ में आ यहाँ गया, पे ला भी वही, इलाहा। हाँ। तो हाँ, ये भी सही, जब ला इलाहा मुजाफ, इल्लल्लाह जिस बोलते ये हैं। भी जब मुजाफ बन के आएगा ना तो फिर उसको मंसूब कहेंगे। लेकिन अगर सही, मुजाफ होगा या मुशाबह मुजाफ होगा, दोनों बन के आएगा तब उसको मंसूब कहेंगे। लेकिन अगर ये अकेला आ रहा है, मुफरद आ रहा है, जैसे आपने भी कहा मुफरद आ रहा है, तो फिर मबनी बरफता होगा। मबनी अल फत सही, भी कह सकते हैं, मबनी अल बरफता भी कह सकते हैं, दोनों कह सकते सही।
کیونکہ یہ مفرد ہے نا. صحیح ہے. جب یہ بھی مضاف بن کے آئے گا نا یا مشابہ ہوں مضاف بن کے آئے گا, آگے مضاف الیہ ہوگا, تو پھر اس کو منصوب کہیں گے, اس وقت اس کو مبنی علی الفتح نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے. مبنی کا اعراب فی محل نصب بتا رہے ہیں نا. مبنی کا اعراب جو ہوتا ہے وہ فی محل نصب ہوتا ہے. اگر یہ مضاف ہوتا یا اس کے آگے مضاف الیہ ہوتا تو پھر اگر مضاف پہ بھی تو ایک ہی حرکت آتی ہے نا, جی تو پھر اس وقت ہم اس کو مبنی علی الفتح نہیں کہتے, فی محل نصب نہیں کہتے, بلکہ اس کو ہم کیا کہتے کہ یہ منصوب ہے. صحیح ہے. تو منصوب اور فی محل نصب میں فرق بتا رہی تھی میں. ٹھیک ہے. تو صحیح ہے. آ جائے گا سمجھ, ڈونٹ وری. ہمیں بڑے ٹائم کے بعد ہی آیا تھا, لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے. ٹھیک ہے. جی اب آپ اس پہ غور کیجیے گا. بالکل یہ ایسی مثال ہے جیسے یہ ہے. یہ آپ کا رئی بن ہوتا ہے, لیکن جب لا لگ جاتا ہے, اس میں یا لگتا ہے, اس میں لا لگتا ہے. یہ اس کو ایک پیش دے دیتا ہے, یہ اس کو ایک زبر دے دیتا ہے, ایک زبر دے دیتا ہے. تو یہ آپ کا کیا بن جاتا ہے, ریبہ بن جاتا ہے. بس اس کو رئی بن کرنے نکرا ہے پھر بھی, لیکن جب لا لگے گا تو پھر کیا ہوگا, ایک زبر آئے گی نا. بس یہ صحیح. فرق ہے. لا ریبہ ہو جائے گا. لا الہ میں بھی تو ایسے ہی ہے. کتنی قرآن جی مجید, لا اکراہ, کتنی مثالیں قرآن مجید میں آتی ہیں. حدیث میں اتنی مثالیں آتی ہیں. اس کی تو لا ریبہ پوری نفی کی جنس کی نفی کر رہے ہیں نا. اس کو کیسے سمجھ سکتے ہیں, جو جنس کی نفی کا کیا مطلب ہے یہاں پر؟ جنس کی نفی کا یہ مطلب ہے پوری جتنے بھی ہر طرح کے شک ہے نا, زن, گمان, مریتن, بہت سارے لفظ ہیں ریب کے لیے نا. تو جتنے بھی شک کے لیے لفظ آتے ہیں نا, ہر قسم کا چھوٹے سے چھوٹا شک, بڑے سے بڑا, اس کی نفی کر رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ جو جنس یعنی اس ہے. کتاب میں کسی بھی قسم کا کوئی شک نہیں ہے. صحیح یعنی صحیح. ہوتا ہے نا. ہوں ہاں. تو یہ صحیح. مجھے اس کا جنس سمجھ آ گئی اب, ابھی مجھے لگ رہا ہے, کیونکہ جنس میں کا مطلب یہ ہے. نہیں, جنس شک کی جو جنس ہے نا, اس کی چھوٹی سے چھوٹی بھی کوئی چیز اس میں نہیں ہے. یس مجھے اب سمجھ میں ایسے آ رہی کہ ایک چیز کا گروپ ہوتا ہے نا جیسے, ہاں, تو اب اس گروپ کے اندر جتنی بھی چیزیں آ گئی وہ اس جنس کے اندر آ گئی. اب جنس جو کے اس نے اس کو ہاں, مثلا سمجھ میں. کیا آتا ہے, الانسان آتا ہے نا. جی انسان میں کوئی ایک تو انسان مرد تھوڑی ہوتے ہیں, پوری ہاں, جنس انسانیت پوری ہوتی جنس ہوتی ہے. ہاں, یعنی کہ وہ ہر کسی کے اوپر اپلائی ہو سکتا ہے. تو یہ الف لام پھر کیا کہلاتا ہے, جنسیہ جنسی. کہلاتا ہے. الف لام جنسی ہے. تو یہ لائے جنس ہے بس, جی اس کے اوپر لا آ رہا ہے, یہ تو الف ہوں لام ہے نا. تو یہ پوری جنس کی نفی کر رہا ہے, الانسان یعنی پوری انسان کی. کیا آیت ہے, والعصر ان الانسان لفی, ہاں تو نا. یہ الف لام جو آ رہا ہے نا, تو وہ آپ کا کیا پوری جنس کی, پوری جنس انسانیت خسارے میں ہے. اس میں ہاں. آپ کے کافر, مومن, مسلمان, جتنے بت پرست جتنے بھی ہیں, اور بچے اور بوڑھے اور عورتیں اور مرد, سب آ جاتے ہیں. جو آگے اگر جا چکے وہ بھی ہیں, جو آنے والے ہیں وہ بھی ہیں, ہاں, سبھی آ جاتے سب آ گئے. ہیں. جنس آ گئی, جنس سے انسانیت آ گئی. آج مجھے یہ جنس سمجھ میں آ گئی, کہ مجھے بہت زمانے سے مجھے اٹکی ہوئی تھی, مجھے سمجھ نہیں آتی تھی ہاں, کیا پوری چکر جنس, کیا اس کا. ہاں پوری سمجھ میں آ گئی تو مجھے. جس طرح سے ایک اور آیت ہے سورۃ البقرہ کی, الحمدللہ. آیت الکرسی کے بعد جو 2 آیتیں آتی ہیں نا, ان میں یہ لا یوز لا ہوتا ہے. اکراہ فی الدین. ہاں ایک تو وہ ہے, ایک اور بھی ہے, وہ ہاں اللہ تعالیٰ کا جو ہے نا کنڈا, کیا کہتے ہیں اس کو, مجھے صحیح یاد نہیں آ رہا, لیکن اس کے پیچھے بھی آتا ہے کہ نہیں ہے ٹوٹنا, اس کا ٹوٹنے کے لیے لاس, مجھے یاد نہیں آ رہی ہے. آپ دیکھیے گا اس میں بھی لا کے بعد پورا, یعنی کسی قسم کی اس میں دراڑ, چھوٹی سی چھوٹی, بڑا ٹوٹنا کیا, کریک کیا, ہول کیا, وہ بھی پوری جنس کی نفی کر سکتا ہے. جس نے اللہ کے کڑے کو تھام لیا, نہیں اچھا. ٹوٹنا اس کا, ہاں نہیں ہے ٹوٹنا, کسی بھی طرح کا ٹوٹنا. تو بہت پیاری آیات لگتی ہیں مجھے, آیت الکرسی کے بعد فوراً آتی ہیں یہ 2 آیات آتی ہیں جن میں بات آتی ہے. صحیح. تو اس میں ہے وہ, مجھے تو وہ یاد آ رہی, ہاں لا آ گیا, لا تفرقوا. ہاں آتا ہے نا, لن فسامہا, ہاں, لن فسام لہا. ہاں اس طرح آتا ہے نا. تو یہ کیا ہے, یہ ہے لا نا, انفسام لہا. ہاں تو یہ اس طرح سے, تو یہ آپ کا لا وہ ہے نا. تو پھر جب اس سے ملاتے ہیں, اس سے ملا کے پڑھتے ہیں, تو وہ یہ ہوتا ہے نا, تو اس طرح سے اس کو ملا کے جب پڑھتے ہیں تو لن فسامہ ہو جاتا ہے نا.
آپ دیکھیے گا آیت کو، اس میں بھی دیکھیں ایک زبر آ رہی ہے، یعنی کسی ہاں قسم کا کوئی ٹوٹنا نہیں ہے، ہلکی سی خراش بھی ہوتی ہے نا وہ بھی نہیں آ سکتی جس نے اللہ کے کڑے کو تھام لیا اس کو، یعنی وہ الحمدللہ۔ کڑا پھر ٹوٹ نہیں سکتا، اس میں خراش ہوں تک نہیں آ سکتی، ہوں ٹوٹنا تو دور کی بات۔ تو جب اس طرح سے ہم پڑھتے ہیں نا تو اس میں کس جنس کی نفی ہو رہی ہے؟ ٹوٹنے کی جتنی بھی پوری جنس ہے نا، یعنی اب کہ کسی کریک بھی ہوتا ہے، طرح کی جو، ہاں ہاں کوئی بھی ٹوٹنا نہیں ہے اس میں۔ صحیح۔ اب یہ کیا ہو گیا؟ اچھا لا جب بھی آتا ہے اس کا ایک اسم ہوتا ہے، پھر اس کی خبر ہوتی ہے، خبر ٹھیک ہے؟ ہوتی ہے، صحیح ہے، تو خبر ٹھیک کیا ہے، ہوتی ہے؟ جار مجرور ہوتی ہے، صحیح ٹھیک ہے۔ ہے؟ اور ہوں ہمیشہ تو نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، لا ریب ہوں فی، لیکن ہوں زیادہ تر ہوتی ہے۔ ہوں جار مجرور فی متعلق بمعذوف خبر ہوں لا، لا لا کی ہوں خبر والجملہ تو خبرو ذالک، ذالک۔ پورا جملہ جو بن رہا ہے نا وہ خبر بنے، اس کو آپ نے مبتدا بنایا تھا، ٹھیک ہے؟ تو جی یہ پورا یہاں پہ یہ مشارہ نے لایا تھا، بدل تھا، اصل میں یہ دونوں مل کے ہی مبتدا بنے ہوئے ہیں نا، ان کو جی الگ تھوڑی کر سکتے ہیں، جی، مبدل منو اور بدل دونوں مل کر کے، دونوں مل کے ہی نا، مرکب شاری بن کے مبتدا بن گیا، اور یہ لا جی ریب فیہ اپنے اسم اور خبر سے مل کے یہ کیا خبر بن بن گیا؟ کی خبر بن گئی، کس کی؟ ہوں اس مبتدا کی، ذالک تو الکتاب ہو گیا، مبتدا اپنی خبر سے مل کے جملہ اسمیہ بن گیا، اسمیہ بن گیا، صحیح ٹھیک ہے۔ ہے؟ ہدن کیا ہوں بن رہا ہے؟ یہاں پہ لکھا ہوا ہے ہدن حال، حالن، ہاں حالن من ذالک او من الکتاب بھی ہوں بالکل ٹھیک ہے۔ منصوبت۔ حال آپ ذالک کا دیکھیں، حال سے پہلے زلزال، حال سے پہلے ذوالحال ذوالحال، ہوتا ہے نا، وہ ہوں معرفہ ہوتا ہے ذوالحال بالکل ہمیشہ، صحیح۔ ہوں تو آپ اس کو کتاب سے بھی بنا سکتے ہیں، کہ کتاب جو ہے وہ آپ کا معرفہ ہے، ہوں معرفہ کے بعد نکرہ آ جائے تو وہ اس کا حال بنتا ہے، نمبر ایک۔ پھر ہوں یہاں پر بھی یہ بھی معرفہ ہی ہے تو اس سے یہ حال بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ صحیح ہے۔ دونوں صورتوں میں دونوں ہی معرفہ ہوں ہیں، چاہے صحیح آپ ہے۔ اس سے حال بنا لیں چاہے دونوں سے ہی بنا لیں، ذالک الکتاب سے دونوں سے بنا لیں ذالک تو وہ الکتاب۔ حال بن گئے۔ اچھا، ہوں منصوبتن منصوب کیوں بس ہے؟ بالفتحۃ مقدر، اب اس کا اعراب مقدر ہے، منصوبۃ بالفتحۃ، ہاں مقدرتن، ہاں جو چھپا ہوا ہے۔ ہوں منصوبتن منصوب ہے ہوں یہ، ٹھیک ہے، ہوں بفتحۃ مقدرۃ، اس میں فتح مقدرہ ہے، کیونکہ یہ رفعی حالت بھی ہو سکتی ہے، نصبی اور جری تینوں ہو سکتی ہے نا، ہوں تو اب ہدن اس کا، ہدن ہدن، ہاں ہاں تو اس میں یہ پتہ ہے اسم مقصور ہے نا، ہاں یہ اسم من کو، مبنی نہیں ہے لیکن نظر آتا ہے مبنی کی طرح، ہے ہاں نہیں مبنی مبنی۔ نہیں ہوتا، مبنی نظر ہاں آتا ہے، جیسے موسیٰ موسیٰ موسیٰ، تو موسیٰ میں آپ کو ڈیفائن کرنا وہ پڑے تو گا نا، مبنی ہے، مرفوع ہے ہاں منصوب ہے، اسی ہاں طرح ہدن میں بھی آپ ہوں، کو کرنا پڑے گا۔ صحیح ہے۔ اچھا، للمتقین کیا ہوتا ہے؟ جارن و مجرون و علامت الجری الیائی، صحیح ہے۔ یہ کیا تو یہ بنے گا؟ جار مجرور ہے اور جس کی علامت جو ہے وہ حرف سے آ رہی ہے یا سے۔ یہ متعلق کس کا بن رہا ہے؟ یہ متعلق بن رہا ہے لا ریب فی ہدی، یہ بن رہا ہے لا ریبہ لا حال کے ریبہ، متعلق بن رہا ہے نا، جار مجرور 8 چیزوں کے متعلق ہوتے ہیں، ہاں مجھے یاد نہیں ہے، میں آپ کو بھیجوں گی، ٹھیک ہے؟ ہے میرے پاس لکھا ہوا ہے، میں نکال کے لکھا یاد ہوا ہے، کر آپ دوں۔ نکالیے گا تو ہاں پھر مجھے بھیج دیجیے گا، ٹھیک ہے؟ نہیں ٹھیک تو ہے۔ پھر میں آپ کو بھیج دوں گی، ہوں ان کو ہم نے شیئر کرنا ہے ایک دوسرے پر، ان کو پڑھنا ہے، جب بھی حال صحیح آئے ہے، گا تو وہ کتنی چیزوں کے متعلق ہو رہا ہے، جب بھی جار مجرور رہے گا تو وہ کتنی چیزوں کے متعلق ہوگا، ہاں صحیح۔ ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر یہ کس کے اب متعلق ہے؟ مجھے مل گیا، یہ فعل کے مطابق ہو سکتا ہے، مصدر کے مطابق ہو سکتا ہے، اسم الفاعل، اسم المفعول، اسم مبالغہ، صفت مشبہ، اسم تبدیل اور اسم فعل، یہ ہے میرے پاس۔ تو پھر یہ کس کے لیکن آپ متعلق نے ہے؟ تو ابھی مجھے حال بھی بتایا، تو اس کے اندر ہاں حال کیوں لیکن نہیں یہ ہے؟ یہاں پہ کس چیز کے متعلق ہوا؟ للمتقین جو ہے کہ مل ہے، یہ تو حال جو وہ ہدن کے لیے ہی ہے، یہ اگر کیونکہ اس کو ہدایت ہے۔ ہاں حال کے متعلق ہے، لیکن یہاں پر یہ للمتقین، دیکھیں یہ فی ہی تو خبر ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ خبر کے متعلق بھی تو ہو سکتا ہے نا، ہوں اس خبر کے متعلق بھی تو ہو سکتا ہے نا، صحیح ہے۔ اور یہ حال تو اس بن پہ گیا بیچ میں، خبر کے متعلق بنے گا تو مطلب کیا بنے گا اس کا؟ لا ہد- ریب فیہ للمتقین۔ اچھا اس کی اور بھی آپ دیکھیے گا، اور بھی اس کی بنتی ہے، اس کو بعض دفعہ نا اس کو مبتدا بنا کے اس کو خبر بھی بنایا جاتا ہے، ہوں
یہ بھی کر فی سکتے مالی ہیں. رفعن بنا کے اس کو خبر بھی بنایا جاتا ہے. اس کی بہت ساری کرتے ہیں یہ اس کی نا جو تفسیر کرتے ہیں نا، جس میں مطلب ہے یہ جو ترکیب کرتے ہیں ڈفرینٹ طریقوں سے کرتے ہیں. ہم نے اس کو حال بنایا کیونکہ یہاں حال بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اور یہ پھر جی ہم للمتقین حال کے متعلق میرے پاس جو لسٹ بنی ہے اس میں دیکھتی ہوں حال ہے کہ نہیں. اگر نہیں ہے اس میں بھی نہیں ہے تو پھر یہ ہم اس کو کچھ اور بنا دیں گے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ. لیکن یہاں پہ تو انہوں نے حال لکھا ہوا ہے نا. تو حال لکھا ہوا ہے نا، تو کسی وجہ سے لکھا ہے نا. ہاں یہ کہہ رہے ہیں ذالک سے یا من الکتاب سے حال بن رہا ہے منصوبۃ بفتحۃ مقدرۃ، وہ بھی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ اس کا اعراب ہڈن ہے موسیٰ کی طرح. ٹھیک ہے، موسیٰ میں نسبی حالت ہڈن ہی ہوتی ہے، رفعی بھی ہڈن جی ہے. جی للمتقین، اب وہ کہہ رہے ہیں وہ جار مجرور ہے، علامت جاری یا، یہ بھی سمجھ آ رہی ہے. لیکن یہ کس کے متعلق ہے؟ تو یہ خبر کے متعلق ہو سکتا ہے نا، فی کے متعلق ہو سکتا ہے. اگر ہاں حال کے متعلق نہ ہوا تو پھر ہم اس کو یہ بھی یہ بنانا پڑے ہاں، خبر کے اس لیے کہ اس کا کوئی مطلب بھی تو سینس بھی تو بننا چاہیے نا، کہ جب ہم اس کا متعلق کر رہے ہیں تو ہاں جملہ بھی ہمیں اس ہاں، کا تو مطلب اگر بھی تو ہم سمجھ حال آنا کے چاہیے. متعلق کر رہے ہیں تبھی تو سینس بن رہا ہے نا. ہاں یعنی یہ اس حال میں کہ وہ ہدایت ہے متقین کے لیے. یہ بھی دیکھ سکتے ہیں فیہ للمتقین کے اس کے اندر. نہیں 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 نہیں، للمتقین متقینوں نہیں کے لیے کیا ہے پتہ نہیں کیا ہے. نہیں، اس کے لیے نہیں بن رہا. نہیں یہ ہاں، بن رہا ہے ہدن، حال سے حال ہی ہاں بن رہا ہدن کے لیے صحیح ہے. لگ ہاں، رہا تو ہے. لسٹ میں آپ کے پاس 8 چیزیں ہیں پوری. ہاں 8 چیزیں ہیں لیکن اس میں وہ تو نہیں نظر آ رہا مجھے کہ. اچھا، میں اپنی لسٹ میں بھی دیکھتی ہوں نا. ٹھیک ہے، اور کوئی ایسا کچھ نہیں ہوتا. میرے پاس نمبر ہے سر کا، میں پوچھ بھی سکتی ہوں ان سے. ٹھیک ہے، صحیح ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک اوکے. انشاءاللہ میں نیکسٹ کلاس میں آپ کو بتا دوں گی. ابھی میری نماز کا ٹائم ٹھیک ہے. تو ٹھیک میں ہے. تک زور نہیں پڑی. تو ہاں آگے پڑھنا ہے تو پڑھ لیتی ہوں، نہیں تو چھٹی کرنی ہے تو کر لیں. جیسے آپ کی مرضی، میں تو تیار ہوں. چلیں یہ اگر آپ کیونکہ آپ کے پاس ایک ہی دن ہوتا ہے پورے ویک میں، تھوڑا سا کر لیں. چلیں میرا کوئی نہیں، میں لمبی آیت ہے جلدی سے کروا دیتی ہوں. صحیح لیکن ہے. اس میں یہ ہے کہ اگر کچھ کمی بیشی رہے گی تو پھر نیکسٹ ویک میں پورا کریں گے. صحیح ہے. تو اللہ زینہ کیا ہے؟ اسم موصول مبنی فی محل جر صفت للمتقین او بدل منہ. ہاں، تو یہ دیکھیں ٹھیک ہے، تو متقین اس کی سے صفت بن موصول گئی، ہے. متقین کی صفت بن گئی. جی ٹھیک ہے، اور صحیح اس نا، موصول بھی ہے. جی صفت بن گئی. جب بھی آتا ہے نا اللہ اسم یہ آتا ہے اس کی صفت بن جاتا ہے متقین. یعنی یہ آگے پوری متقین کی صفات ہی بتائی جا رہی ہیں اللہ زینہ کے آپ نے تھرو. آپ نے کیا بولا کہ کس کے میں بعد کیا یہ کہہ بولا رہی تھا؟ ہوں کہ ہمیشہ صفت ہی بنتا ہے اسم موصول. اس سے موصول ہمیشہ صفت بنتا ہے. اکیلے نہیں بنتا، اپنے اس کے ساتھ یہ ہاں، اسم صلہ کے موصول. ساتھ مل کر کے. ہاں، اپنے صلے کے ساتھ مل کے پیچھے متقین کی صفت بنے گا کیونکہ وہ موصوف بن رہا ہے. صحیح ہے، سینس بھی بنتا ہے یہ کہ بھائی ہاں لذینہ کا مطلب ہے ہاں وہ بالکل. جو. لیکن یہ بھی وہ ضروری نہیں جو تو اس ہوتا، کا مطلب اگر ہے پیچھے کچھ. مبتدا ہو تو اس کی خبر بھی بن جاتا ہے. ہاں پیچھے فعل اور ہاں فاعل ہو تو اس کا مفعول بھی بن جاتا ہے. یہ بھی وہ 8 چیزیں ہی ہیں تقریباً کہ یہ اچھا بنتا ہے اسم موصول جو ہے 8 چیزیں بنتا ہے. تو وہ بھی میں اچھا. انشاءاللہ آپ کو گنوا دوں گی. تو یہاں صحیح پر ہے. بہرحال یہ موصوف ہے تو اس کی صفت بن رہا ہے، اس لیے صفہ کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، صحیح ہے. اور ظاہر ہے مجرور ہے تو یہ بھی مجرور ہے. صحیح ہے. اور بدل کا بھی سیم معنی ہی ہوتا ہے. سیم ہی بدل اور صفت جو ہوتی ہے ایک ہی چیز ہوتی ہے. دونوں فالو کارے ہوتے ہیں. مشارن الیہ بھی بدل ہی ہوتا ہاں ہے. ہاں. یؤمنون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون. نونی. مرفوع کیوں کہہ رہے ہیں کہ نون موجود ہے. والواو فاعل، واو اس میں فاعل ہے. والجملۃ صلۃ الموصول لا محل لها. صحیح ہے. یہ پورا جملہ صلۃ الموصول بن گیا. الذین بالغیر جو ہے یہ بنے گا متعلق بالفعل یؤمنون، تو یہ بھی ساتھ ہی صحیح ہے. شامل کریں. یہاں تک پورا خامل یہ پورا صلہ ہے. صحیح ہے. اور یہ اسم موصول اور صلہ مل کے صفت نمبر 1 بن گئی. ٹھیک ہے نا. صحیح ہے. اب یہ جتنے آگے آئیں گے نا واو کے ساتھ یہ پچھلے والے پہ عطف ہو جائیں گے. اس کو معطوف بنا ٹھیک ہے. لیں گے جملے کو. ٹھیک ہے، چلیے صحیح ہے. آپ جائیں، میں اس کو خود سے کرنے کی کوشش کروں آپ گی خود اور پھر کریں، نیکسٹ کلاس. ہاں میں خود کروں. کریں. اگر میں پڑھا دوں گی کہتی ہوں تو میں ہاں ریکارڈنگ میں ڈال دیتی ہوں، پھر آپ اس کو دیکھ لینا خود سے کر کے چلیں ٹھیک. میچ کر لینا. ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہے. جلدی سے کر صحیح. دیتی ہوں. تو یہ ٹھیک ہے. سمجھ میں آ گیا. یہ اس کے ساتھ میں نے پڑھ دیا. ہاں. وَيُقِيمُونَ یہ آپ کا فعل مضارع ہے یا معطوف ہوگا پچھلے یؤمنون پہ. ٹھیک ہے، فعل مضارع معطوف علی یؤمنون الصلاۃ کہ یقیمون الصلاۃ مفعول مفعول بھی. به منصوب بالفتح والجملۃ لا محل لها. جملے کا کوئی اعراب نہیں ہوتا، جملہ مبنی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس لیے صحیح. بولتے ہیں لا محل لها. صحیح ہے. ومما من اس میں کیا ہے ابھی حرف جر ہے. ما اسم موصول ہے.
اور یہ دونوں مل کے تو مجرور ہو جائیں گے نا، من کا مجرور بن جائے گا، صحیح لیکن ہے۔ یہ اکیلے تو نہیں بنتا، نہیں تو صلے کے ساتھ بنتا ہے۔ تو ما رزقنا رزقنا۔ فعل ہے، اب دیکھیں رزقنا تو نا ضمیر کیا بنے گی؟ فاعل، اور ہم ضمیر کیا بنے گی؟ مفعول، مفعول بھی۔ ٹھیک ہے نا؟ اور یہ کیا بن جائے گا؟ یہ جار مجرور بن جائے گا نا، اسم موصول اور صلہ مل کے، صحیح ہے۔ یہ اسم موصول اور صلہ مل کے یہ ہم مجرور ما بنیں گے رزقنا۔ من کا، اور من اور یہ پورا متعلق بن جائے گا۔ اور یہ متعلق کس کا بنے گا؟ ينفقون کے متعلق بنے گا، فعل اور فاعل کے، کیونکہ اس جملے کے ساتھ شامل ہے نا۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ ينفقون يُنْفِقُونَ۔ فعل اور فاعل ہے نا، ہاں ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا جو یہ جو جار مجرور بنا ہے اوپر، صحیح ہے، سمجھ میں آ گیا، صحیح ہے، وہ اس کا صحیح، متعلق بن جائے اس کا گا۔ متعلق بن جائے اور گا، یہ یعنی کہ پورا جو متعلق یہ مقدم پورا یہاں سے لے کے یہاں تک پورا جو پچھلے جملے پہ معطوف ہو جائے گا۔ عطف ہو جائے گا۔ اگلی صحیح، آیت بھی اسی طرح معطوف ہی ہو رہی ہے، پیچھے ہی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ صحیح یہ ہے، اللہ زینہ صحیح ہے، پچھلے اللہ زینہ پہ معطوف ہو رہا ہے کیونکہ وہ آ گیا نا، جب صحیح ہے، تک وہ عاطفہ چلتی رہے گی وہ معطوف ہوتے رہیں گے، ٹھیک ہے، پچھلے جملوں صحیح ہے۔ پہ۔ آپ کے پاس یہ جو چیزیں لکھی ہوئی ہیں نا، اگر آپ ان کی مجھے فوٹو بھی بھیج دیں لکھی ہوئی تو کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ جیسے آپ نے بتایا کہ یہ 8 چیزوں کے مطابق ہے، وہ 8 ہاں چیزوں وہ کے میں بتا مطابق، دوں گی، وہ میں دے تو دوں پھر گی، اس سے یہ ہوگا کہ میں لیکن اس میرے کو جو پاس ایسا کچھ نہیں لکھا ہوا کہ اعراب لکھا ہوا کچھ ہو، ایسا کچھ نہیں نہیں۔ نہیں نہیں نہیں، یہ تو میں وہ تو اسی لیے پڑھ رہی ہوں کہ میں بغیر اعراب ہاں کے مجھے پڑھنا ہے۔ بالکل۔ اب اگر آپ کو تھوڑے اپنا آپ پوری کوشش کر کے پھر ٹیلی بھی کر سکتی ہیں، تو یہ آپ کی آیت کور ہو جائے گی، تو پھر اگلے ہفتے میں نیکسٹ آیت سے، تو 3 صحیح، آیات ہماری ہوگی انشاءاللہ۔ جزاک اللہ الحمدللہ، خیر۔ الحمدللہ جی۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم